मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह आल इमरान आयत नंबर 94 और 95 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फ़मन इफ्तरा अलल्लाहिल काज़िबा मिन बादि ज़ालिका फ़उलाइका हुमुज़्ज़ालिमून। क़ुल सदक़ल्लाह फ़त्तबिउ मिल्लता इब्राहीम हनीफ़ा वमा काना मिनल मुशरिकीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। फ़मन पस जो, इफ्तरा जो कोई झूठ बांधे, जो कोई बांधे घड़ ले, अलल्लाही अल्लाह पर, अला पर अल्लाही अल्लाह पर, अलकाज़िबा झूठ, मिन बादी इसके बाद, ज़ालिका इसके, फ़उलाइका पस यही वो लोग हैं, हुमुज़्ज़ालिमून जो जालिम हैं। कुल कह दीजिए सदक़ल्लाह अल्लाह ने सच फरमाया है, फ़त्तबिउ पस पैरवी करो, मिल्लता मिल्लत, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, हनीफ़ा जो यकसू थे, रास्त रो थे, यकसू थे। वमा काना वा और माँ नहीं, काना वो थे, मिन से, अलमुशरिकीन मुशरिकों में से, वो मुशरिकों में से नहीं थे। फ़मन इफ्तरा अलल्लाहिल काज़िबा मिन बादि ज़ालिका पस जो कोई अल्लाह पर झूठ बांधे इसके बाद, फ़उलाइका हुमुज़्ज़ालिमून पस वही लोग जालिम हैं। कुल सदक़ल्लाह कह दीजिए कि अल्लाह ने सच फरमाया, फ़त्तबिउ मिल्लता इब्राहीम हनीफ़ा पस पैरवी करो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन की, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की, जो कि रास्त रो थे, यकसू थे। वमा काना मिनल मुशरिकीन और वो मुशरिकों में से नहीं थे। कल की आयत में हमने पढ़ा था, दो टॉपिक पढ़े थे, आयत नंबर 92 और 93 में। आयत नंबर 92 इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह के बारे में थी, जिसमें अल्लाह ताला के लिए अल्लाह ताला के हुजूर खर्च करने का हुक्म था, अल्लाह की खातिर दूसरों को सदका खैरात देने का हुक्म था। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, कि तुम नेकी को नहीं पहुंच सकते जब तक कि तुम वो चीज़ अल्लाह की राह में ना दो जो तुम्हें पसंद है, जो तुम खुद अपने लिए पसंद करते हो। और आपको पता अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक कि तुम दूसरों के लिए भी वही चीज़ पसंद ना करो जो अपने लिए पसंद करते हो। और दूसरी आयत नंबर 93 में हमने देखा था कि यहूदियों का जो हलाल व हराम का मसला था वो चल रहा था कि यहूदियों ने अपने ऊपर ऊँट का गोश्त और दूध हराम किया हुआ है। तो उसकी दलील वो देते हैं कि हज़रत इसराइल, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जो हैं वो उनका गोश्त और दूध इस्तेमाल नहीं करते थे। और फिर उनकी नस्ल में ये बात चली और उन्होंने उसको शरीयत का हिस्सा बना दिया कि वो ऊँट को हराम करार देते थे, उनके गोश्त को और उनके दूध को। तो अल्लाह ताला ने वहाँ भी फरमा दिया था कि वो तो मामला जो था वो तौरात के नाज़िल होने से बहुत पहले का था, कई सौ साल पहले का था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के आने से। तो ये यहूदियों की शरीयत कहाँ से बन गई? और वो भी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के साथ ख़ास मसला था कि मुफस्सिरीन के मुताबिक उनको बीमारी थी कोई, वल्लाह आलम, कि उनके टांग में दर्द की बीमारी थी जिसको शैटिका पेन कहते हैं, या इरकुन निसा की बीमारी। तो उसमें अतिब्बा ने उन्हें मशवरा दिया था, हकीमों ने, कि आप ऊँट का गोश्त और दूध छोड़ दें। तो वो तो उनकी बीमारी के इलाज के लिए था, वो तो उनकी ज़रूरत थी और उस वक्त का उनका तकाजा था। ये कोई शरीयत नहीं थी जो वो उन्होंने दी हो अपने कौम को, मिल्लत को। तो अब मुफस्सिरीन ये भी कहते हैं कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने नज़र मानी थी कि मेरी ये बीमारी ठीक हो जाए तो मैं अपनी पसंदीदा चीज़ छोड़ दूँगा, कुर्बान कर दूँगा अल्लाह की खातिर। तो कहते हैं कि उनको उनका गोश्त और दूध बहुत पसंद था, तो इसलिए उन्होंने अपनी नज़र पूरी करने के लिए वो छोड़ दिया था खाना और पीना। लेकिन यहूदियों ने इसको शरीयत का हिस्सा बना दिया था। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं इस आयत में कि जो कोई अल्लाह पर झूठ बांधे इसके बाद,
بس بے شک وہی لوگ ظالم ہیں۔ اب وہ لوگ جو شریعت بناتے ہیں تو مطلب یہ ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا حکم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر حرام کیا ہے اون کا گوشت۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ اللہ پہ جھوٹ باندھ رہے ہیں، وہ اللہ بغیر جانے بوجھے اللہ پہ جھوٹ باندھ رہے ہیں۔ اور جو کوئی اس طرح اللہ پہ جھوٹ باندھے گا، خود سے باتیں ازیوم کر کے اور اللہ کی طرف جو منسوب کرے گا، تو وہ ظالم ہے، وہ خود پر ظلم کرنے والا ہے، کیونکہ اس کا اسے آخرت میں انتہائی نقصان ہونے والا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کہہ دیجئے کہ اللہ تو سچ بولتا ہے، اللہ تو سچا ہے۔ اور فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ ابراہیم حنیفہ، اور مسلمانوں کو بھی یہ حکم دیا، یہودیوں کو بھی، کہ تم ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کرو۔ ان کی وہ جو شریعت لے کے آئے ہیں وہ یہ شریعت نہیں ہے جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم پہ حلال چیزیں حرام انہوں نے خود سے ہی کر لی ہوئی ہیں، بلکہ حلال و حرام کا پورا اختیار اللہ کے پاس ہے۔ اللہ کے علاوہ کوئی کسی چیز کو حلال یا حرام نہیں کر سکتا۔ اور یہودیوں کی اپنی کتاب میں تورات میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ زمین پہ چلنے پھرنے والے جو جانور ہیں، چوپائے ہیں، چند ایک کو چھوڑ کے باقی سارے حلال ہیں۔ جیسے سبزیاں حلال ہیں اس طرح وہ جانور بھی حلال ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم ملت ابراہیم کی پیروی کرو جو یکسو تھے، جو ایک اللہ کی طرف توجہ کیے ہوئے تھے، جو اللہ کے انتہائی فرما بردار تھے۔ اور آپ کو پتہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ کتنی آزمائشیں آئی تھیں، اور وہ ہر آزمائش میں پورے اترے تھے۔ ان کو چھوٹے سے بیٹے کو وادی غیر ذی زرع میں چھوڑنے کا حکم آیا، وہ اپنے بیوی اور بچے کو عرب میں مکہ کے پاس چھوڑ آئے۔ ان کو آگ میں نمرود نے ڈالنے کا حکم دیا تو وہ آگ میں کود پڑے اللہ کی خاطر۔ اور ان کو پھر جب بیٹے سے دوری اور جدائی کے بعد جب بیٹے کے پاس گئے ہیں تو اللہ کا حکم آ گیا کہ ان کو ذبح کر دو۔ اس آزمائش میں بھی پورے اترے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو ابراہیم علیہ السلام تو اللہ کے انتہائی فرما بردار تھے، تو وہ کیسے کر سکتے تھے خود سے کوئی چیز شریعت میں شامل کر دیں؟ تو ایسا نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جو بھی حلال چیزیں بنائی ہیں ان کو کوئی بھی حرام نہیں کر سکتا۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہاں حکم دیا کہ ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین پہ چلیں، کیونکہ وہ راست رو مسلمان تھے۔ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، اور مشرکوں میں سے نہیں تھے، شرک کرنے والوں میں سے نہیں تھے۔ جیسے یہ اہل کتاب شرک کرتے رہتے ہیں طرح طرح کے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام تو ایسے نہیں تھے۔ یہ کون سی شریعت لے کر چل رہے ہیں؟ اس بات پہ انہیں غور کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے، اپنا مطالعہ درست کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔ اشہد ان لا سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔